everything was the genre slapper was things. तो आज बात करनी है कि इस्लाम का मुकाबला इस्लाम या फिरका वारियत क्या शायद तो या फिरका वर्सेस इस्लाम या फिरका ऐसा होता है कि ऐसा ना हो कि दोनों दूसरों के बयानात और तकारीर जो है वो इस्लाम समझ में जैसा कि इस्लाम वर्सेस इस्लाम जो है वो बहस है ठीक है तो इधर भी मुसलमान उधर भी मुसलमान हम ये रोज देखते हैं और आजकल तो रमजान ट्रांसमिशन में और टीवी प्रोग्राम में देखते हैं रोज हो जाता तो बहुत बन रहा है ये हमारा वो देवबंदी और बरेली में तलादात और तहफ़्फ़ुज़ात बहस मबाहिस ये सामने है ठीक है एक लोग कहता है कि अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब इससे पढ़ने वालों को दूसरा मुसलमान ये बता रहा है कि भाई ये कलमा दुरुस्त करो ठीक है तो इस तरह फिरका वर्सेस फिरका सुन्नी वर्सेस शिया अब हम उससे ये नहीं कह सकते कि ये इस्लाम में तरक्की आ गई या इस बात को हम ये नहीं कह सकते कि ये इस्लाम में तरक्की है ठीक है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी किताबों के जरिए हमारे या मेरी और आपके इल्म आई है ठीक है तो लिहाजा आप हमारे इल्म में नहीं है ठीक है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात हमारे इल्म में नहीं है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जो है वो किताबों के जरिए हमारे इल्म में है ठीक है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात हमारे इल्म में नहीं तो अल्लाह फरमा रहा है जो कलमा शहादत की है कि जिसे पढ़कर इस्लाम में दाखिल हुआ जाता है और शर्त है कि वो कलमा वो से पढ़े आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं ठीक है या तो ये होता ना कि अल्लाह कहता कि रसूल थे तो फिर मामला खत्म हो जाता है लेकिन रब फरमा रहा है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं मौजूद हैं तो हम ये समझे पहले कि वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं मौजूद हैं अब ये हो सकता है कि गिरोह का राब्ता ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना हो किसी भी गिरोह का तो वो गुमराह हो सकता है तो अब इन गिरोहों के बेशतर आलिम जो बहस में लगे होते हैं इनका राब्ता किताबों से पहले है ठीक है उनका राब्ता किताबों से है पहले और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रात पे से राब्ता नहीं है ठीक है ये आलम पैगामात जो है वो पढ़ रहे हैं कि मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना जो पैगामात उम्मत मुसलमा की तरबियत और तदरीस के लिए नीचे हैं वो अगर कहते हैं तो मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आ जाऊँ ठीक है लेकिन हमारे उलमा या हम कहते हैं कि हम आपकी पोस्ट शुदा चिट्ठियाँ या पैगामात जो है वो पढ़ें आपकी ज़रूरत नहीं है ठीक है तो बदनसीब हम लोग हैं मसलन आप सल्लल्लाहु की ज़ात मुबारक जिनकी तहरीर शुदा चिट्ठियाँ हम पढ़ते हैं या पैगामात जो हम पढ़ते हैं वो कहते हैं कि वो ज़ात कहती है कि लो मैं खुद आ गए ठीक है तो मकसद ये है कि जिन ज़ात को हम बराह रास्त पुकार रहे हैं वो ज़ात मुबारका खुद आ जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम इन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना ना माने और इनके फरमाए हुए का कहना मानते जाएं इसका नतीजा यही है जो हो रहा है आजकल ठीक है तो बहस है मुबाहिसा और फिरका वारियत हम लोग गुमराह हो चुके हैं या गुमराह हो जाएंगे ठीक है तो मसलन हम जिस माल पे शाम बने बैठे होते हैं या कोई साहिल आता है मांगने के लिए अब हम बैठे हैं और इस माल में से हमने इसको नहीं देना और इसे हमने कहना है कि मैंने तो कितना जो है वो दे दिया है ठीक है फिर अल्लाह जो मजबूर है वो कहेगा कि भाई मैं तेरे पास आया था पैसा मांगने और तूने मुझे यानी अल्लाह को कर्ज रसवा नहीं दिया तो बता किससे तू किसे ज़कात है रहना देता रहे ठीक है अगर अल्लाह बराह रास्त आ जाए हम इस अल्लाह की बात ना माने और नहीं मानते भी हैं ठीक है
خود کی عقل اور ذہن استعمال کریں ذرا کہ جب تک ہم نے اللہ کو نہیں جانا تو ہم نے اللہ کے پیغام کو کیا پہچاننا ہے. ٹھیک ہے، تو پہلے جو ضروری بات ہے وہ یہی ہے کہ ہم اللہ کو جانو. اب ہم کہتے ہیں کہ ہم نے اسلام کی روح سے 2-2.5% بات جو ہے وہ دے دی ہے، ٹھیک ہے، وہ ادا کر دی ہے. یہ فرد براہ راست رابطہ اور براہ راست اللہ کو ماننا. ٹھیک ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا. ٹھیک ہے، یہ اس طرح سے ہوگا. اسلام کیا ہے؟ اسلام میرا اور آپ کا موجودہ اس وقت کا جو لمحہ ہے، ٹھیک ہے، جس وقت سے ہم گزر رہے ہیں یا جو زندگی کے لمحات سے ہماری جو سفر طے ہو رہا ہے زندگی کا. ہم نماز پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں اور وعدہ پورا نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تو بتائیں کہ ہم کس نسل کے مسلمان ہوئے، کون ہم کو مسلمان کہے اور کون ہمیں مسلمان مانے. ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس کا کھانا حرام، سوچنا حرام، خیال حرام، وعدہ پورا نہ کرنے والا، جو وعدہ پورا نہ کرے اور نماز پڑھتا جائے تو وہ جھوٹی نماز پڑھ رہا ہے. یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو وعدہ پورا نہیں کرتا وہ جھوٹی نماز پڑھ رہا ہے. اب ایک جھوٹا انسان سچی نماز کیسے پڑھے گا؟ یہ غور کریں. ایک گروہ نے مسجد بنائی جو اللہ مسجدوں کا مالک ہے، یعنی تمام مساجد جو ہیں وہ اللہ کا گھر ہیں، تو وہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے کہ اس مسجد کو گرا دے. ٹھیک ہے، اب اللہ نے مسجد کیوں توڑنے کا حکم کہا یا اللہ نے کیوں حکم دیا؟ اس لیے کہ اس مسجد میں جانے والے بنیادی طور پر منافق تھے، اس لیے. ٹھیک ہے، منافق نماز پڑھے تو وہ جھوٹا ہے، تو جو نماز پڑھے اور وعدہ خلافی کرے وہ بھی منافق، وہی منافق ہے. منافق کی بخشش جو ہے وہ مشکل ہو جائے گی. تو اب نماز نہ پڑھنے والا منافق نہیں ہے، نماز پڑھ کے وعدہ پورا نہ کرنے والا منافق ہے. ٹھیک ہے، یا اللہ کے بندوں کی نشانی یہ نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھتے ہیں. اللہ کے بندوں کی نشانی یہ ہے کہ وہ دوسرے انسانوں کے لیے تکالیف کا باعث نہیں بنتے، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہوں. یہ ہے اللہ کے بندوں کی نشانی، وعدہ پورا کرتے ہیں. مراد یہ ہوا کہ ہم نے اللہ کو مزید مانا ہی نہیں ہے کہ اللہ موجود ہے، ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارے ساتھ اس کا تعلق ہم نے بنایا ہی نہیں ہے. تو وہ کس اللہ کو مان رہے ہیں جو ہم نماز پڑھ رہے ہیں جس کی؟ تو اب وہ کریں ذرا. مراد یہ ہوا کہ ہم نے اللہ کو موجود جو نہیں مانا، اگر موجود مانتے تو وعدہ پورا کرتے. ٹھیک ہے، وعدہ خلافی نہ کرتے. اب ایسا بندہ جو نماز پڑھے اور وعدہ خلافی کرے وہ کس اللہ کو مان رہا ہے؟ وہ تو کسی اور اللہ کو مان رہا ہے. اللہ کا جو پیغام ہے اس کو نہیں مانتا تو پھر وہ کسی اور اللہ کو مان رہا ہے. ٹھیک ہے، اب اس بندے نے 2 خدا بنا لیے. ٹھیک ہے، اس کی نماز جو کی پڑھ ہے اور دوسرا وہ جو موجود ہے اور اس کو ماننا نہیں ہے اور دوسرا مرتکب ہوا ہے. تو خدا بنانے والا ہی اصل جو ہے وہ منافق ہے جس نے 2 رب بنا لی. تو مدعا یہ ہے کہ ایک انسان بیمار ہے، ہم اسے دوائی لے کر نہیں دیتے. ٹھیک ہے، بلکہ اسے کہتے ہیں کہ نماز پڑھو. ایک بندہ فاقے میں اسے گزر رہا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں کہ تم نماز پڑھو اور خود مال جمع کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، خود بزنس کرتے رہتے ہیں اور اسے ہدایت کریں گے کہ بھائی نماز پڑھ، تجھے بھی اللہ دے گا. ٹھیک ہے، تو یہاں اگر جو ہے دقت ہو گئی ہے اور یہاں آ کر ہی دقت پیدا ہوتی ہے. یہی سارا جو ہے فساد ہے. اب نماز پڑھو اور اللہ نے تو نماز پڑھنے کا حکم ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ابل جو ہے کوئی نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے تو بات ہی ختم ہو جاتی، بلکہ نماز قائم کرنے کا حکم. تو اب نماز قائم کب ہوگی؟ قائم کیسے ہوگی؟ جب دوسرا بھائی کہے کہ بھائی میں تو بیمار ہوں، تو آپ اسے پہلے دوائی دے کر دے، اس کی بیمار پرسی کرو اور پھر اسے لے جاؤ نماز کے لیے. ہم اسے گولی کھلاتے نہیں ہیں بلکہ ہم اسے گولی مارتے ہیں. ٹھیک ہے، لہٰذا ہماری مسجدیں فساد کا گھر بن گئی ہیں. تو مسجدوں کے لاؤڈ اسپیکر میں اعلانات پائی کہ ایک دوسرے بھائی کو کہہ رہا ہوتا کہ یا رسول اللہ نہیں کہنا،
या कहते हैं तुम्हारा जो है वो अंजाम जो रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह कहते हैं उनका अंजाम जो है वो ये हो। तो ये है फिर कवादियत और इस्लाम वर्सेस इस्लाम। तो इनसे हमने बचना है, इन चीज़ों से हमने बचना है। असल इस्लाम जो है वो हमारा मौजूदा लम्हा है और हमारी ज़िंदगी का जो ये सफ़र है इसको हमने हमने इन लम्हात में अपने अल्लाह को शामिल करना है और अल्लाह के नबी को शामिल करना है। अल्लाह ताला इस मुल्क कौम और उम्मत को अपना खास करम और आमीन।欢迎收听青海格调舞曲混音社全新专辑 DJ 佛爷为您独家提供，官方 QQ1422773105。